डिप्रेशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, रात को नींद का ना आना, मायूसी, खुदकुशी के ख्याल आना, ये बिल्कुल नेचुरल फीलिंग्स हैं। और ये ऐसी फीलिंग्स हैं जो पाकिस्तान जैसे मुल्क में इस गुर्बत के साथ किसी को भी फील हो सकती हैं, लेकिन एक हद तक। जब ये अपनी हद को क्रॉस करने लग जाएंगी, स्पेशली जब ये खुदकुशी के ख्यालात तक पहुंच जाएंगी, तब ये ख़तरनाक है। पाकिस्तान में लोग समझते हैं कि ज़िंदगी बड़ी आसान है, और क्योंकि उनकी अपनी आसान होती है, ये समझते हैं कि दूसरों की भी लाइफ में चीज़ें वैसे ही हैं, पर चीज़ें वैसी हैं नहीं। हमारे यहाँ गुर्बत, महंगाई, करप्शन, बदउनवानी, टैक्स का प्रॉपर निज़ाम ना होना और सरकार की तरफ से किसी किस्म की मद में फैसिलिटीज़ का ना होना बहुत सारी ऐसे जहनी अमराज का बाइस है जो हमारी सोच से भी तजावुज़ कर चुके हैं। पाकिस्तान में बहुत सारे लोग जहनी अमराज से लड़ रहे हैं, समहाउ और दी अदर। आप अपने घरों में जब अपनी बेटी को ब्याह देते हैं, बज़ारन आप किसी नॉर्मल शख्स से ब्याहते हैं, बाद में पता लगता है कि मार कुटाई शुरू हो गई, लड़ाइयाँ शुरू हो गई, या ये पता लगता है कि वो सेक्सुअल बिहेवियर्स में, जिनसी रवैयों में एक हैवान की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। हमारे यहाँ टिकटॉक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और स्नैपचैट और स्नैक वीडियो और जितनी भी ऐप्स ऑपरेट होती हैं, उनमें कहीं ना कहीं ऐसा आंसर मौजूद है, बहुत ज़्यादा तादाद में मौजूद है, स्पेशली जब से ये रील्स का सिस्टम या टिकटॉक टाइप कंटेंट का सिस्टम आम हुआ है, जिसमें जिनसी उबाल का आंसर मौजूद है। इनिशियली पाकिस्तान उन्हीं कंट्रीज़ में आता था जो वीपीएन के ज़रिए सबसे ज़्यादा पॉर्न का आंसर देखती थी, जिनको हम सेक्स वीडियोस के तौर पर जानते हैं, क्योंकि ये कंटेंट बहुत ज़्यादा तादाद में देखा जाता है, और ये वहाँ ज़्यादा देखा जाता है जहाँ सेक्स या जिन्स तक रसाई मुश्किल हो। फॉर एग्जांपल इन आवर टर्म्स, जहाँ निकाह में मुश्किलात का सामना हो। पाकिस्तान में लड़कियों की एवरेज उम्र 30 साल से शादी की तजावुज़ कर चुकी है पढ़े लिखे घरानों में, और लड़कों की यही उम्र 35 से 40 साल पर जा रही है। स्टेबिलिटी के चक्कर में शादी नहीं होती, जबकि जो बलूगत की उम्र है, यानी मेच्योरिटी अचीव करने की उम्र, जो आईडी कार्ड पे 18 साल है, पर टेक्निकली एंड इमोशनली और इस इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ट्विटर के ज़माने में ये उम्र 10 साल से भी नीचे आ चुकी। आजकल छठी जमात के बच्चे के मोबाइल में भी पॉर्न वीडियोस मौजूद होती हैं, जिसको हम उर्फ़ आम में टोटे कहते हैं। तो जब ये कंटेंट इस कदर तादाद में मौजूद होता है, तो ओवरऑल जो डिप्रेशन, एंजाइटी का आंसर तो प्रिवेल होता ही होता है। जो एक बहुत बड़ा आंसर इससे पैदा होता है वो जिनसी फ्रस्ट्रेशन का है, सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन का है, जिसको निकालने का एक ही हल है, अर्ली मैरिजेस, शादियाँ। इवन शादियाँ करके भी, क्योंकि बहुत सारे लोग, अभी कराची में भी एक वाक़या हुआ था, कोई उसको कोर्ट करें, जिसमें 4 माह के अंदर ही उसने मर्डर कर दिया था अपनी बीवी को, क्योंकि उसकी फंदा लगी लाश मिली, क्योंकि वो उससे ऐसा सेक्स एक्सपेक्ट करता था जैसा पॉर्न वीडियोस में दिखाया जाता है। और किसी भी आम पाकिस्तानी लड़की से या किसी आम गोरी लड़की से भी उस किस्म की जिनसी तस्कीन तस्वुर नहीं की जा सकती जो आपको पॉर्न वीडियोस में देखने को मिलता है। इसी तरह पाकिस्तान में ही एनिमल सेक्स, जो इंसान हैवान के साथ सेक्स करता है, उसकी भी बातें सरगर्म रही। रेप कल्चर आम हो रहा है, और इस सब में एक और आंसर जो बहुत आम हो रहा है वो ये है कि जब आप किसी और को, अब आपको नहीं पता, शो ऑफ का बहुत ज़माना है, लड़कियां उधार कपड़े लेकर भी ये रील्स बनाती हैं, या इंस्टा या ट्विटर या टिकटॉक, स्पेशली टिकटॉक पर जो नाच गाने की वीडियोस, जीन्स की पेंटें, टाइट शर्टें, इससे जहाँ जिनसी हरासगी का आंसर, वहाँ लड़कियों के अंदर या इवन लड़कों के अंदर भी, जो ज़ाहिर स्टड्स बन के फिरते हैं, एक एहसास कमतरी का आंसर जन्म लेता है कि वो समझते हैं कि अगर वो ऑडी A8 से उतरा है तो वो उसकी है, उसके बाप की है, जबकि वो सिर्फ वीडियो के लिए वो कंटेंट हासिल किया गया होता है। तो एक्सपेक्टेशंस बहुत बढ़ जाती हैं। इस सब में जब वो मीट नहीं कर पाते उस एक्सपेक्टेशन को, उसको, तो उसमें फिर घरों में नचाकी, लड़ाई, जो बेसिक लग्जरीज़ हैं, जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं, वो पीछे चली जाती हैं और लग्जरीज सामने आ जाती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आज भी हमारे गरीब घरों में ये समझा जाता है कि एंड्रॉयड मोबाइल किसी के भी पास होना इज़ मोर इम्पॉर्टेंट देन उसके पास कोई रोज़गार होना।
دین اس کے پاس کوئی اسٹیبل گھر ہونا، دین اس کے پاس کوئی بائک ہونا، کوئی سواری یا ذریعہ آمدن کے تک پہنچنے کا کوئی ذریعہ ہونا۔ لوگوں نے اسی ملک میں اپنی موٹر سائیکلیں، اپنے گھر، اپنی چیزیں بیچ کر مہنگے مہنگے اینڈرائڈ فون خریدے۔ وجہ یہی تھی، جس میں سیکس، جنسی عنصر بھی شامل تھا، جس میں احساس کمتری بھی شامل تھا، جس میں شو آفزم بھی شامل تھا، اور جس میں اس ذہنی ہیجان کے تھرو بہنا بھی شامل تھا جو آپ سب دیکھتے ہیں۔ وجہ پاکستان میں، اور میں کہوں گا پریفریبلی سب کانٹیننٹ میں، ڈپریشن، انگزائٹی کا عام ہونا، ریپ کلچر کا عام ہونا، جنسی فرسٹریشن کا عام ہونا، خودکشی جیسے چیزوں کا عام ہو جانا، گھروں میں نچاکیوں کا عام ہو جانا۔ پاکستان اس ٹائم دنیا کے ان ملکوں میں شامل ہے جہاں شادی کی شرح خراب تر حد تک خراب ہے، یعنی کہ اولڈ ایج میرجز کی طرف رجحان پڑھے لکھے گھروں میں جا چکا ہے۔ پاکستان میں ان بٹوین میرجز کا ٹرینڈ نہیں ہے۔ جو غریب گھر ہوگا وہاں 12-13 سال کی بچی بیاہ دی جائے گی اور پھر بچوں کی لائن لگا دی جائے گی۔ میرے پاس 30 سال کی 32 سال کی لڑکیاں رپورٹ ہوتی ہیں، 8-9 بچے ان کے ہوئے ہوتے ہیں جو غریب گھروں سے۔ دوسری طرف میرے پاس ایسی بچیاں رپورٹ ہوتی ہیں جو شدید ڈپریشن، انگزائٹی کا شکار ہیں، ان کا بس نہیں چل رہا ہوتا، وہ خودکشی کر لیں، مرنے کے، رونے کے قریب ہوتی ہیں، اور ان کی عمریں 30 سال سے اوپر ہوتی ہیں اور شادی نہیں ہوئی ہوتی۔ جو ایک نارمل ہیبیٹیٹ ہے کہ 22 سے 25 سال کے درمیان لڑکیوں کی شادی کر دی جائے یا ان کو سٹیبل کر دیا جائے، لڑکوں کو سٹیبل کر دیا جائے، ایسا کوئی عنصر پایا نہیں جاتا۔ اور اس کے ارد گرد پھر یہ سارا کلچر گھومتا ہے۔ کیا؟ ٹک ٹاک، انسٹا۔ ابھی ایک بہت مشہور واقعہ بھی ہے جس میں شمائلہ اور حسام کی جو جوڑی تھی، میں انہیں بڑا آئیڈیلائز کرتا تھا، ان کی ڈائیورس ہو گئی اس چکر میں کہ ان لوگوں نے وہ خود ٹک ٹاک، وہ خود ویڈیوز بناتا تھا یوٹیوب پہ، اور اس نے اپنے اور اپنی بیگم نے اس کی کانٹینٹ بنانا شروع کیا جو زیادہ پڑھے لکھے کانٹینٹ سے انسٹا والے کانٹینٹ کی طرف ہو گیا، جس میں کپڑے دکھا کے بیچنا، میک اپ دکھا کے بیچنا، کیونکہ کمائی کا بھی ایک ذریعہ ہے، اس طرف وہ ہو گیا۔ اور وہ پھر اپنے گلیمر میں، اپنے ہیروئن پن میں اتنی بہہ گئی کہ الٹیمیٹلی حالات خراب ہو گئے۔ جو نٹ شیل وٹ آئی نو۔ تو زندگی میں ہم لوگوں کو یہ چیزیں دیکھنی ہے کہ کس طرح سوشل میڈیا، اس کا استعمال، کس طرح یہ اینڈرائڈز ایپ، کس طرح یہ سارا کچھ ہمارے ذہنوں کو متاثر کر رہا ہے، ہمارے اندر ڈپریشن، سوئسائڈ، سیکشول فرسٹریشن کو گھسا رہا ہے، کس طرح ریپ کلچر عام ہو رہا ہے، کس طرح پاکستان میں پروسٹیٹیوٹزم بڑھ رہا ہے۔ جو لوگ کہہ رہے ہیں نا پاکستان میں عروج پہ پروسٹیٹیوٹزم ہے، جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں انہیں پتہ ہوگا کہ کس شہر میں کس لڑکی کی ایک شاٹ کا ریٹ کتنا ہے، تو اس جملے سے آپ سمجھ جائیں کہ کتنا عام ہے۔ پاکستان میں یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں، اور پاکستان میں اگر ان چیزوں کا خاتمہ کرنا ہے تو آپ کو 4 چیزوں پر کام کرنا ہوگا۔ نمبر 1، سوشل میڈیا میں پازیٹیو ٹرینڈز کو پروموٹ کرنا ہوگا، سوشل میڈیا میں پازیٹیو کلچر کو پروموٹ کرنا ہوگا۔ جتنے بھی پاکستان میں کانٹینٹ کریٹر ہیں بڑے بڑے، وہ ناچ گانا، لوچ لفنگ، ننگ پن سے نکل کر پازیٹیو تھنکنگ اور پازیٹیو اور مثبتزم کی طرف آئیں گے۔ دوسرا، کانٹینٹ کریٹرز کو بھی مدد کی جائے جو مثبت کانٹینٹ بنا رہے ہیں۔ تیسرا، پاکستان میں لوگوں کو پریورٹائز بتایا جانا چاہیے کہ آپ کی، اور ان کو سیٹلڈ روزگار میں کرنا چاہیے، ان کو نہ کہ قسطوں والی موبائل کی دکانیں کھلتی رہیں۔ لوگوں کی جو سٹیبلٹی ہے اس کی طرف فوکس کرنا چاہیے۔ ایک ایسے ملک جہاں ایجوکیشن کی کمی ہو، وہاں ووکیشنل ٹریننگ کا انقلاب لایا جانا چاہیے۔ ڈگری لازمی، اگر ڈگری نہیں تو کم از کم سکل، ہنر کا بانٹا جایا جانا بہت ضروری ہے، ہنر کو پروموٹ کیا جانا چاہیے۔ چوتھا، ونس اگین انڈورسڈ، پاکستان میں ارلی میرجز کرنی چاہیے، پاکستان میں میرجز کو پروموٹ کرنا چاہیے، اور پاکستان میں جتنی جلدی ہو سکے شادی کر کے اپنی بیٹیوں کو اور بچوں کو سیٹل کیا جانا چاہیے۔ یہ وہ باتیں ہیں جو آپ کو، اور یہ جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، اب ظاہر ہے اگر پیمرا صاحب بیان لگائیں گے تو پھر پولیٹیکل ونگ سوشل پہ شفٹ ہو جائیں گے۔ پاکستان میں جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو اپنے آپسی لڑائی کو اور اقتدار کی ہوس کو سوشل میڈیا میں یوتھ سے دور رکھنا ہوگا۔ ادروائز یہ گالی گلوچ، یہ گالم کلچر، یہ فساد، یہ انفلوئنسر بننے کا کلچر اگر یہ پروموٹ ہوتا رہا تو آپ کے بچے کتابوں سے بہت دور چلے جائیں گے، جنت مرزا کے بہت قریب چلے جائیں گے، اور یہاں سے وہ چیز ہوگی جو آپ کے گھروں میں بیٹھی بیٹیوں کو تباہ کر دے گی۔
यहीं से फिर खुदकुशी, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, फ्रस्ट्रेशन, मैदे के वो मसले जो दिमाग से शुरू होते हैं यही ख़त्म होते हैं, ये सब आम हो जाएंगे। हमें ये सब किसी तौर सोचना होगा कि हमारा माशरा कहाँ जा रहा है, किस रविश में बह निकला है, और व्हेन टू स्टॉप, हमने कहाँ फुल स्टॉप लगाना है। थैंक यू वेरी मच।